अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्राइम टाइम में खुश आमदीद। मैं हूँ तैयबा सकलैन और क्राइम टाइम में हम बेनकाब करते हैं जुल्म की हर दास्तान को, इंसाफ के ईवानों तक पहुँचाते हैं हर मजलूम की आवाज़ को। काला धंधा हो या फिर अंधा कत्ल, मुजरिम अब 7 न्यूज़ के रेडार से बच ना पाएगा। क्राइम टाइम बुलेटिन में सबसे पहले शामिल करेंगे क्राइम हेडलाइंस। तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा। 2018 के बाद से 3 वर्षों में नागरा को जिन्स तब्दीली की तकरीबन 29,000 दरखास्तें मौसूल। 16,530 मर्दों ने अपनी जिन्स औरत में तब्दील करवाई। 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई। ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरखास्तें मौसूल। 21 ने मर्द के तौर पर, 9 ने औरत के तौर पर अंदराज की दरख्वास्त की। सेनेट में अदाद-ओ-शुमार से नई बहस शुरू। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट 2018 की तब्दीली की तैयारियां। सेनेट कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक में बिल। इस्लामी नजरियाती काउंसिल और मुफ्ती साहिबान को खुसूसी तौर पर बुलाकर फैसला करने की तजवीज। सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं ट्रांसजेंडर अमरीकी इस्तिलाह है, इस्लाम में गुंजाइश नहीं, हम जिन्स परस्ती को फरोग मिल रहा है। ख्वाजा सराओं के नुमाइंदों की प्रोटेक्शन एक्ट 2018 को तब्दीली की मुखालफत। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एक्ट के खिलाफ करारदाद जमा। घर के बाहर गाड़ियां खड़ी करने वाले खबरदार, होशियार। घरों के बाहर खड़ी गाड़ियों के टायर चोरी करने वाला गैंग इन एक्शन। लाहौर डीएचए रहबर के सेक्टर 2 में टायर चोरी की अनोखी वारदात। चोर गैंग खड़ी गाड़ी को जैक लगाकर चारों टायर लेकर रफू चक्कर। बिहाड़ी में पुलिस की फायरिंग से नौजवान की हलाकत। वरसा के एहतजाज के बाद पुलिस एहलकारों के खिलाफ एफआईआर दर्ज। एफआईआर में 6 पुलिस एहलकारों समेत 4 दीगर अफराद को भी नामजद किया गया। एफआईआर मकतूल की वालिदा की मुद्दत में दर्ज। गुजरा शाह मुकीम में तलाक की रंजिश। मुतल्लिका के भाइयों ने बहनों की भाई की कत्ल कर दिया। मकतूल 2 बच्चों का बाप था। गुलाम हैदर घर में सोया हुआ था। मुल्जिमा ने घर में घुसकर डंडों के वार से मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। 1 मुल्जिम गिरफ्तार। ओकाड़ा में डॉक्टरों की मुबैना गफलत से मां और बच्चा जाँ बहक। डॉक्टर ड्यूटी पर मौजूद नहीं थे, बर वक्त चेक नहीं किया गया, वरसा का इल्जाम। लाश सड़क पर रखकर एहतजाज। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। पुलिस मौके पर पहुंच गई। सीईओ हेल्थ का नोटिस। जहानिया में डाकू बेलगाम। एक ही रोज में 2 होटल्स पर डकैती की वारदात। मुजाहमत पर फायरिंग, 1 शख्स जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी। लूट मार के बाद मुल्जिमान फरार। वरसा और अहले इलाका पुलिस के खिलाफ सरापा एहतजाज। दीपालपुर में डाकू बेलगाम। मंडी अहमदाबाद में नाका लगाकर लूटमार। गाड़ी न रोकने पर फायरिंग कर दी। ड्राइवर जाँ बहक। डाकू लूटमार के बाद फरार। पुलिस ने लाश कब्जे में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। क्राइम टाइम के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है। 2018 के बाद से 3 वर्षों में नादरा को जिन्स तब्दीली की तकरीबन 29,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। 16,530 मर्दों ने अपनी जिन्स औरत में तब्दील करवाई है, जबकि 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई। ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। 21 ने मर्द के तौर पर और 9 ने औरत के तौर पर अंदराज की दरख्वास्त की।
सेनेट में अदाद-ओ-शुमार से नई बहस शुरू हो चुकी है। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट 2018 की तब्दीली की तैयारियां, जबकि सेनेट कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक में बिल जमा। इस्लामी नजरियाती काउंसिल और मुफ्ती साहिबान को खुसूसी तौर पर बुलाकर फैसला करने की तजवीज दी गई है। सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं, ट्रांसजेंडर अमरीकी इस्तिलाह है, इस्लाम में गुंजाइश नहीं है, हम जिन्स परस्ती को फरोग मिल रहा है। ख्वाजा सराओं के नुमाइंदों की प्रोटेक्शन एक्ट 2018 को तब्दील करने की मुखालफत भी सामने आ चुकी है, तो वहीं सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एक्ट के खिलाफ करारदाद जमा हो चुकी है। 2018 के बाद से 3 बरसों में नादरा को जिन्स तब्दीली की तकरीबन 29,000 दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं। पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है। 16,530 मर्दों ने अपनी जिन्स औरत में तब्दील करवाई, जबकि 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई। ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। 21 ने मर्द के तौर पर, जबकि 9 ने औरत के तौर पर अंदराज की दरख्वास्त की है। सेनेट में अदाद-ओ-शुमार से नई बहस शुरू हो चुकी है। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट 2018 की तब्दीली की तैयारियां भी हो चुकी हैं। सेनेट कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक में बिल पेश। इस्लामी नजरियाती काउंसिल और मुफ्ती साहिबान को खुसूसी तौर पर बुलाकर फैसला करने की तजवीज दी गई है। सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं, ट्रांसजेंडर अमरीकी इस्तिलाह है, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, हम जिन्स परस्ती को फरोग मिल रहा है। जबकि ख्वाजा सराओं के नुमाइंदों की प्रोटेक्शन एक्ट 2018 को तब्दीली की मुखालफत भी कर दी गई है। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एक्ट के खिलाफ करारदाद जमा हो चुकी है। पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है। 2018 के बाद से 3 बरसों में नादरा को जिन्स तब्दीली की तकरीबन 29,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं, जिनमें 16,530 मर्दों ने अपनी जिन्स औरत में तब्दील करवाई है। 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई है और ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरख्वास्तें नादरा को मौसूल हुई हैं, जिनमें 21 ने मर्द के तौर पर, 9 ने औरत के तौर पर अंदराज की दरख्वास्त की है। तो वहीं सेनेट में अदाद-ओ-शुमार से नई बहस शुरू हो चुकी है। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट 2018 की तब्दीली की तैयारियां शुरू। सेनेट कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक में बिल पेश। इस्लामी नजरियाती काउंसिल और मुफ्ती साहिबान को खुसूसी तौर पर बुलाकर फैसला करने की तजवीज दी गई है। सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं, ट्रांसजेंडर एक अमरीकी इस्तिलाह है, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। उनकी जानिब से यह भी कहा गया कि हम जिन्स परस्ती को फरोग मिल रहा है। ख्वाजा सराओं के नुमाइंदों की प्रोटेक्शन एक्ट 2018 की तब्दीली की मुखालफत और सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एक्ट के खिलाफ करारदाद जमा हो चुकी है। बता रहे हैं कि पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है। 2018 के बाद से 3 बरसों में नादरा को जिन्स तब्दीली की तकरीबन 29,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। 29,000 दरख्वास्तों में 16,530 दरख्वास्तें मर्दों ने जिन्स औरत में तब्दील करवाई, जबकि 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई है। ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। 21 ने मर्द के तौर पर, 9 ने औरत के तौर पर अंदराज की दरख्वास्त दी है। सेनेट में अदाद-ओ-शुमार से नई बहस शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है। ब्यूरो चीफ जफर इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। जी जफर, बताइएगा, पाकिस्तान में जिन्स तब्दीली का रुझान बढ़ने लगा है, क्या अपडेट्स हैं इस हवाले से आपके पास? जी बिल्कुल, इस हवाले से जो नादरा को दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं तकरीबन 30,000 के करीब हैं और इससे सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने काफ़ी हद तक जो कायमा कमेटी थी, जो इजलास हुआ था और इसमें ये बिल पेश किया गया था और सेनेटर मुश्ताक अहमद के हवाले से कानून में तरमीम का बिल सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक में ये पेश किया था और चेयरमैन कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक सेनेटर वलीद इकबाल की सदारत जो ये इजलास हुआ था और इजलास में ट्रांसजेंडर कम्युनिटी और इंसानी हुकूक के नुमाइंदे पेश हुए थे और सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा था कि ट्रांसजेंडर
امریکی اصطلاح ہے اور اس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ٹرانسجینڈر افراد کے حوالے سے قانون سازی قرآن اور سنت کے منافی ہے، اور اس سے ہم جن پرستی کو جو ہے وہ فروغ ملے گا۔ اور انہوں نے کمیٹی کو تجویز دی کہ اسلامی نظریاتی کونسل اور مفتی صاحبان کو خصوصی طور پر بلا کر اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے، اور خواجہ سراؤ کے نمائندوں نے کہا تھا کہ ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 کو تبدیل نہیں ہونے دیں گے، اور وزارت انسانی حقوق نے ترمیم کی جو ہے مخالفت کرتے ہوئے کہا تھا کہ معاملہ عدالت میں ہے، اسے نہ چھیڑا جائے، جبکہ اسلام آباد انتظامیہ نے ترمیم کی جو ہے وہ حمایت کر دی تھی۔ تو اس حوالے جو مذہبی بحث ہے وہ کافی عروج پہ ہے، اور سینیٹر مشتاق احمد خان جو ہے وہ اس میں بڑے پیش ہیں، اور اس تبدیلی کو میڈیکل ٹیسٹ کے ساتھ مشروط جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو شک ہے وہ کرتی ہے، اور مرد سرجن، لیڈی سرجن اور ماہر نفسیات و مشتمل بورڈ یہ فیصلہ کرے کہ درخواست گزار جو ہے مخنث ہے یا نہیں ہے، اس کا اندراج کس طرح ہونا چاہیے۔ جبکہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ نادرا میں تقریباً 30,000 سے زائد جو ہیں وہ درخواستیں موصول ہو چکی ہیں، لیکن اس کو ابھی تک پینڈنگ رکھا گیا، کیونکہ برطانیہ میں بھی 2004 میں جنسی تعین کے ایکٹ میں تو طبی معائنے اور طبی سرٹیفکیٹ ایکٹ کو جو ہے سرٹیفکیٹ کو لازمی قرار دیا گیا ہے، اور پاکستان جینڈر ایکٹ 2018 میں کسی بھی میڈیکل بورڈ کی رائے کے بغیر اپنی صحبت پر مرد سے عورت یا عورت سے مرد بننے، تبدیلی جنس کا آپریشن کروانے کی کھلی چھٹی دی گئی ہے۔ اس کے نقصانات بالکل واضح ہیں، ہم جنس پرستی اور ایک ایج کے افراد کی باہمی شادی کا قانون کا راستہ بھی اس سے کھل جائے گا، اور اب قانون کی گیٹ میں کوئی بھی نہیں آئے گا، کوئی مرد عورت کا شادی کارڈ بنوا کر عورت کی چیز پر ملازمت اختیار کر سکے گا، خواتین کی تعلیمی اداروں میں جو ہے وہ ٹیچر بھی لگ سکتے ہیں، مرد جو ہیں وہ اگر اپنی جنس چینج کراتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو واش روم یوز ہوتے ہیں یا خواتین کے زیر استعمال جو کمرے یا بلڈنگز ہوتی ہیں ان میں ابھی مرد کا داخلہ جو ہے وہ ہو جائے گا، اور خواتین کے مجلسوں میں بھی وہ جا سکتے ہیں، کوئی عورت مرد بن سکتا ہے، وراثت میں سب سے بڑا جو ہے اپنا حصہ جو ہے وہ بھائی بن کے لے سکتا ہے اگر کوئی عورت ہے، کیونکہ قانون جو ہے وراثتی قانون جو ہے وہ جو ہمارا شرعی ہے اس میں ہاف جو ہوتا ہے اگر بیٹے کو ایک حصہ دیا جا رہا ہے تو اس کا آدھا جو ہے وہ بیٹی کو دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے ظفر، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، آپ سے اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹس لیں گے۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ٹرانسجینڈر علیشہ شیرازی۔ بہت شکریہ علیشہ، آپ نے 7 نیوز کے لیے وقت نکالا۔ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 جس کی تبدیلی کے حوالے سے تجاویز دی جا رہی ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گی اور یہ ایکٹ ہے کیا؟ جی بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں تمام جو سننے والے ہیں ان کو بتا دوں کہ یہ جو ایکٹ ہے یہ مئی 2018 میں تحفظ حقوق خواجہ سرا 2018 کے نام سے ایک ایکٹ پاس کیا گیا تھا، جس کا مقصد تھا کہ ایک مارجنائز کمیونٹی، ایک ایسا پسا ہوا طبقہ جس میں پاکستان میں ابھی تک جس کو رائٹس نہیں دیے گئے تھے اس کی نمائندگی کرنا تھی اور ان کو سیو کرنا تھا اور ان کو رائٹس دینے تھے۔ جی تو ہوا یوں ہے کہ تقریباً 4 سال بعد کچھ لوگوں کو یاد آیا کہ یہ جو ایکٹ تھا اس میں نہ ترمیم کروانی ضروری ہے، اور یہ اس میں جو لکھی گئی ہیں نا شکیں یہ ساری خراب ہیں۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جب یہ پیش کیا گیا تھا، اس میں 3 اس کے اوپر سیشن ہوئے تھے قومی اسمبلی میں، پھر یہ سینٹ میں گیا، اس کے بعد اسلامی نظریاتی کونسل میں گیا اور اس کی ایک بحث مباحثہ چلا، اس کے اوپر پوری ڈسکشن ہوئی اور پھر اس کو لا کا حصہ بنایا گیا۔ تو اس وقت یہ لوگ کہاں تھے؟ جی ان کو یہ چیزیں کیوں نہیں نظر آئیں؟ ٹھیک، تو یہ بھی بتائیے یہ بھی بتائے گا کہ جیسے کہ اب اس کو تبدیل کرنے کے حوالے سے تجاویز دی جا رہی ہیں، پہلے جو ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ ہے کس طریقے سے آپ کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا تھا اور اب اس میں کیا تبدیلی آپ کو لگتا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی، پروٹیکشن تو ابھی تک تو جس میں جو ہمارے رائٹس لکھے ہوئے ہیں نا، ابھی تک تو ان میں سے ہمیں شاد و نادر ہی رائٹس ملے ہیں جو اس پروٹیکشن ایکٹ کے مطابق پرنٹ کیے گئے تھے، اور وہ کتابی شکل بھی دی گئی تھی اور فائلز کا حصہ بھی بنایا گیا۔ جی میں ان لوگوں سے سوال کرتی ہوں کہ خدا را سب سے پہلے جو لوگ یہ منفی پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، اور آج میں ٹویٹر کے اوپر میں دیکھ رہی تھی کہ ہیش ٹیگ ٹرانسجینڈر ایکٹ نامنظور کے نام سے ایک ہیش ٹیگ چلایا جا رہا تھا اور اس میں پھر میری ایک پکچر دی گئی تھی۔ تو میں سب سے پہلے ان لوگوں سے سوال کرتی ہوں جو میرے پڑھا لکھا طبقہ ہے، جو میری نوجوان نسل ہے جو اس ہیش ٹیگ کو فالو کر رہی ہے، خدا را آپ اس ایکٹ کو پڑھیں تو صحیح۔
اس میں ایسا کیا لکھا ہوا ہے, اس میں ایسی کیا ابہامات ہیں جن کو ہم دور نہیں کر پا رہے؟ اس میں کیا چیز ایسی ہے جو قانون نے واضح نہیں کی ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا کہ جب یہ قانون بنا تھا تو یہ میں نے تو نہیں بنایا تھا, آپ نے نہیں بنایا تھا, اس کے اوپر قانون دان بیٹھے تھے. آپ نے یہ بات کی نا, ابھی وہ اسی میں ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں. اور جیسے کہ آپ نے کمی کی بات کی ہے, تو کمی یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے یو کے میں بھی سیم ایکٹ ہے, اس میں ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جاتا ہے جو میڈیکل ٹیسٹ کرنے کے بعد ٹرانسجینڈر کے حوالے سے جو بل ہے اس میں میڈیکل بورڈ کی کمی ہے. تو اب جو سینیٹر ہیں مشتاق احمد صاحب, انہوں نے یہ تجویز دی ہے کہ اس بل میں ایک میڈیکل بورڈ کو بھی شامل کیا جائے. پہلی بات تو یہ میں کرتی ہوں کہ جو یو کے کا آپ لا بات کرتی ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ یو کے میں جو رائٹس حاصل ہیں ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو, کیا پاکستان میں آپ لوگوں نے ہمیں دیے؟ ٹھیک, آپ موازنہ تو تبھی کرتے ہیں نا کہ جب آپ اس کنٹری کے لیول پہ جا رہے ہوں. اب ہم جو اٹھ کے یو ایس اے اور یو کے کا مقابلہ کریں, ہم تو اس لحاظ سے بہت پیچھے ہیں. جی. اور دوسری, یہ جو ٹرانسجینڈر ایکٹ میں اس میں کیا ترمیم کریں گے آپ مجھے بتائیں, اس میں کیا آپ چینج کرنا چاہتے ہیں؟ اس میں کون سی ایسی بات ہے جو ہمارے اسلامی یا ہماری ثقافتی یا کسی بھی لحاظ سے کسی چیز کی جو ہے منفی پروپیگنڈا ہو اس میں, یا کوئی ایسی چیز ہو جو آپ کو مطلب بتا رہی ہے کہ پاکستان میں یہ ایکٹ ان کے لیے نہیں ہونا چاہیے تھا؟ کوئی ایک چیز نامینیٹ کریں اس کے اندر. کچھ بھی نہیں ہے. یہ شہرت لینے کے لیے ایک ہمارا ٹولہ ہے پاکستان میں سرگرم. مجھے مشتاق احمد صاحب سے پوچھیں کہ 5 سپتمبر کو جب سینیٹرز کی ایک میٹنگ ہوئی تھی, اس میں ہماری جو لیڈر ہیں ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ابھی ہمیں کے پی کے کی ایم پی اے نعیمہ کیشور صاحبہ نے جوائن کیا ہے. بہت شکریہ نعیمہ کیشور صاحبہ, آپ نے 7 نیوز کے لیے خصوصی وقت نکالا. ٹرانسجینڈر علیشہ شیرازی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کی جانب سے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ بتائیے کہ آپ ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 میں کیا تبدیلی چاہتے ہیں؟ جوائن کیا ہے, میں نہیں سمجھ رہی کہ آپ کے پہلے اس سے کیا گفتگو ہوئی ہے. میں نے ان کو صرف یہ سنا ہے ان کا کہ آپ کیا اس میں تبدیلی چاہ رہی ہے. یہ جس وقت پیش ہوا اس وقت میں قومی اسمبلی کی ممبر تھی اور میں نے اس وقت بھی اس کی مخالفت کی تھی. میں صرف ان کے نالج کے لیے آپ کو بتاتی چلوں کہ اس میں لکھا گیا ہے کہ کوئی بھی مرد یا خاتون جب 18 سال کی عمر کو پہنچ جائے تو وہ اپنی جنس تبدیل کر سکتی ہے. کیا یہ اسلام کے مطابق ہے؟ کیا یہ جائز ہے؟ اگر کوئی بھی لڑکا یا لڑکی 18 سال کی عمر کو پہنچ جائے اور وہ اپنی جنس تبدیل کر لے, تو اگر کوئی لڑکی اپنی جنس تبدیل کرے اور اگلے دن وہ دعویٰ کہ مجھے اپنے بھائی کے مطابق حصہ چاہیے کیونکہ میں تو ایک لڑکا ہوں, تو کیا یہ جائز ہے؟ یہ قانونی وراثت کے خلاف ہے. دوسری بات, اگر وہ ایک مکمل مرد ہے اور وہ اپنا جنس تبدیل کرے کیونکہ وہ یہ کہے کہ مجھے فیلنگ آ رہی ہے کہ میں ایک مرد ہوں, جس طرح اگر آپ ابھی بھی نادرا کا ڈیٹا لے لیں اور تقریباً 2800 کے قریب لوگوں نے اپنا جنس تبدیل کیا ہے, وہ ہاسپٹل میں جائیں گے, وہ خواتین کے ہاسٹلز میں جائیں گے, وہ کالجز میں جائیں گے, اسکولز میں جائیں گے, تو وہ جب لڑکیوں کے ساتھ رہیں گے اور وہ اندر سے مکمل مرد ہوں گے تو کیا وہ جائز ہوگا کہ وہ اندر سے مکمل مرد ہوگا اور صرف ان کو فیلنگ آئیں گی اور صرف ان کے پاس نادرا کا شناختی کارڈ ہوگا کہ وہ مرد ہیں, تو ان کو مکمل آزادی ہوگی کہ وہ کہاں بھی جہاں رہے, وہ لڑکیوں کے ہاسٹل میں رہے, وہ لڑکیوں کے وارڈ میں رہے, وہ لڑکیوں کے ہاسٹل میں رہے, وہ لڑکیوں کے کالجز میں رہے اور وہ اندر سے مکمل مرد ہو. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہی ہم اس میں تبدیلی چاہ رہے ہیں, یہی اس میں غلطی ہے, یہی اس کے اسلام کے خلاف ہے. تو میرے خیال میں انہوں نے وہ نہ بل پڑھا ہے, نہ ان کو پتہ ہے کہ اس میں کیا غلطی ہے اور اس میں کیا خرابی. یہ بالکل اسلام کے بھی خلاف ہے, یہ انسانی فطرت کے بھی خلاف ہے, یہ انسانی معاشرے کے بھی خلاف ہے. یہ ایک انسانی معاشرہ ہے, یہ جانوروں کا معاشرہ نہیں ہے. کی تفصیلی بات کی ہے. اور ٹرانسجینڈر علیشہ شیرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی جانب سے جو سوال کیا جا رہا تھا اس کا آپ نے بہت تفصیلی جواب دیا ہے. آپ کا پوائنٹ ان تک میں ڈیلیور کر دیتی ہوں. علیشہ, جیسے کہ آپ نے سنا نعیمہ کیشور صاحبہ موجود تھی, انہوں نے پہلا پوائنٹ یہ اٹھایا ہے کہ یہ اسلامی قوانین کی منافی ہے. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے کہ جو انسان ہے, لڑکا یا لڑکی ہے, وہ 17 یا 18 سال کی عمر تک اپنی ایک جنس میں زندگی گزارنے کے بعد جان کے وراثت
وراثت میں تبدیلی کے لیے کسی بھی پوائنٹ سے تبدیلی کے لیے اپنی جنس تبدیل کروا کے ٹیکنیکل طریقے سے چینجنگ چاہ رہا ہو تو کہاں یہ انصاف کہاں کا ہے؟ آپ وکیل بھی ہیں اور آپ ٹرانسجینڈرز کی نمائندگی بھی کرتی ہیں، تو آپ کو ان 3 پوائنٹس کے بعد کیا کہنا ہے؟ اچھا، پہلی بات تو میں کلیئر کر دوں کہ یہ جو ایکٹ ہے نا، میری ایک کاپی اس کی میرے ہاتھ میں اس وقت میں پڑھ رہی ہوں، اس میں پہلا ہے خواجہ سرا کی شناخت کو تسلیم کرنا۔ یہ اب سب لوگ نوٹ کر لیں اور اس کو غور سے سن لیں کہ میں کیا پڑھنے جا رہی ہوں۔ اس میں پہلا آپشن ہے کہ ایک خواجہ سرا شخص کو اس قانون کی روح سے اپنی مرضی کے مطابق متعین صنفی شناخت کے مطابق تسلیم کیا جائے گا۔ ایک خواجہ سرا شخص کو، میں مرد یا عورت کی بات نہیں کر رہی۔ میڈم نے کہا ابھی کہ ایک مرد جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ عورت بن جائے اور ایک عورت جو چاہتی وہ مرد بن جائے۔ یہ عورت اور مرد کا معاملہ، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر کوئی مرد اپنی جنس تبدیل کر کے عورت بننا چاہتا ہے آپ اس مرد کو پکڑیں، اور اگر کوئی عورت مرد بننا چاہتی تو آپ اس عورت کو پکڑیں، اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ اب پاکستان میں ایسا کوئی قانون ہے کہ آپ ایک مرد کی شلوار اتار کے دیکھیں گے اس کا میڈیکل کروائیں یہ مرد ہے یا نہیں ہے؟ اسی طرح عورت کی اللہ معافی دے ہم لوگ اس طرح کا قانون بنائیں گے تو ہماری کیوں بھی شلواریں اتاری جائیں گی؟ مجھے یہ بتائیں۔ اور اس کے بعد تیسرا پوائنٹ میرا یہ ہے کہ آپ بات کرتے ہیں یہ مرد سے یہ یوں کروا دیتے ہیں آپریشن کرا، مجھے ایک بات بتائیں، کوئی ایک انٹر سیکس کا کیس دے پاکستان میں جس میں آپ نے پورے رائٹس اس کو دیے ہوں۔ ٹھیک، کوئی ایک مجھے ایک اپنا یہ دے دیں مدعا، کوئی ایک مجھے دے دیں، کوئی ایک کیس دے دیں کہ جس میں ایک لڑکی جائیداد کی خاطر لڑکا بن گئی ہے اور لڑکا جو ہے وہ لڑکی بن گیا جائیداد کی خاطر۔ خدارا میں میڈم کہہ رہی انہوں نے پڑھا نہیں، میں ہاتھ میں لے کے بیٹھی ہوں اس کی کاپی جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے کہ ایک خواجہ سرا شخص کو اس قانون کی روح سے، مطلب کہ ٹرانسجینڈر پرسن کو، میں مرد یا عورت کی میزبانی نہیں کر رہی ہوں، نہ میں اس کی بات کر رہی ہوں، تو ہمیں یہ گتھیاں سلجھانی ہیں، ہمیں ان کے اوپر بیٹھ کے بات کرنی ہے کہ آپ جن لوگوں کو مرد یا عورت کہہ رہے ہیں وہ ٹرانس پرسن ہیں، وہ خواجہ سرا، میں مردوں کی نہ ہی میزبانی کروں گی نہ میں عورتوں کی کروں گی، میں خواجہ سرا ہوں تو میں اپنی کمیونٹی کی کروں گی۔ آپ یقین کریں اس سوشل میڈیا پہ اس نیوز کے آنے کے بعد ابھی کے پی کے میں جو حشر نشر ہوا پڑا ہے، کمیونٹی کے لوگوں کو جو روز فائر مار رہے ہیں اور روز ہسپتالوں میں پڑے ہیں، ان کا کوئی ولی وارث نہیں ہے۔ خدا رہا اس جینڈر باکس سے نکل کے سوچیں۔ صحیح بات کی ہے، آپ کا پوائنٹ بھی بالکل ویلڈ ہے، لیکن جو ترمیم کی بات کی جا رہی ہے یا جو ایکٹ میں تجاویز دی جا رہی ہیں چینجنگ کی، وہ میڈیکل بورڈ کی ہے۔ اگر میڈیکل بورڈ کے شامل ہونے کے بعد آپ لوگوں کے پورے رائٹس مل جاتے ہیں تو اس میں کیا مضحک ہے؟ میڈم میری بات سنیں آپ، میں یہی تو بات کہہ رہی ہوں، ہمارے پاس انٹر سیکس کے کیسز ہیں، ان کو نکالیں۔ کس کو رائٹس دیے ہیں آپ نے؟ مجھے کیا ملا ابھی تک اس ملک سے، مجھے بتائیں۔ جی خدا رہا یہ ہماری جنگ اس طرح سے پھیلائیں مت، آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں، یہ پڑھا لکھی عوام ہے ساری، پڑھا لکھا طبقہ ہے سارے، ہم جو بات کر رہے ہیں اس کو سمجھیں۔ ہم مردوں عورتوں کی بات نہیں کر رہے، ہم ٹرانسجینڈر پرسنز کی بات کر رہے ہیں۔ ہمارے ملک کا نظام ایسا ہے کہ ایک بندہ خواجہ سرا کیوں بنے گا؟ مجھے بتائیں، ہمارے پاس زیادہ رائٹس ہیں مردوں اور عورتوں سے۔ کیا ضلالت بھری زندگی ہر کوئی گزارنا چاہے گا؟ ہم بالکل آپ کے ساتھ ہیں، بار بار آواز بھی اٹھاتے ہیں، اور نہ ہی ایکٹ کو ختم کرنے کے خلاف جو قرارداد پیش کی جا رہی ہے اس طرح کا کچھ بھی نہیں ہے، صرف ترمیم کی جا رہی ہے، اور ترمیم یہ دی جا رہی ہے کہ اس میں میڈیکل بورڈ شامل کیا جائے۔ میڈیکل بورڈ شامل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس میں اور بھی کوئی بھی چینجنگ نہیں کی جاتی۔ مجھے یہ بتائیں، میں وہی بات کر رہی ہوں کہ کیا ایک مرد اپنا آئی ڈی کارڈ بنوانے جاتا ہے، اپنا میڈیکل سرٹیفکیٹ لے کے جاتا ہے کہ میں مرد ہوں بھائی میرا آئی ڈی کارڈ بنا دو؟ اسی طرح ایک عورت جب نادرا کے دفتر جاتی ہے تو وہ کیا اپنا میڈیکل سرٹیفکیٹ دیتی ہے؟ نہیں دیتی نا۔ تو پھر ہمارے اوپر یہ کیوں قانون لاگو کیا جا رہا ہے بھائی؟ جب ایک بندہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ وہ ٹرانسجینڈر پرسن ہے، آپ اس کو دیکھیں، آپ اس کو آبزرو کریں نا۔ جی میں اپنے منہ سے کہہ رہی ہوں تو میں اپنا آئی ڈی کارڈ بنواؤں گی نا، مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں مرد یا عورت کے باکس میں اپنے ڈالوں جبکہ میری اپنی شناخت ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا نا علیشہ پوائنٹ آ گیا ہے۔ نعیمہ کشور صاحبہ، آپ نے علیشہ کی گفتگو سنی، ان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ ہم یہ مرد اور عورت کے چکر میں کیوں پڑیں، ہم اس طریقے کے میڈیکل سرٹیفکیٹ لے کے کیوں جائیں، کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں جو ابھی ڈیٹا ہمیں ملا ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ خواجہ سرا اور ٹرانسجینڈر کا کیا مطلب ہے۔ ہم یہ بل چاہتے ہیں کہ انٹر سیکس کے لیے ہو اور جو مخنث ہے ان کے لیے ہو، جو ایکچوئل لوگ ہیں ان کو حق ملے، جو ان کے بعد
चादर ओढ़ के और जो ये चीजें ले रहे हैं, जो हट्टे कट्टे मर्द है और जो ये उनके मरात ले रहे हैं, उनको ना ले। हम इनके साथ हैं, उनको जितने भी मरात है उनको मिलने चाहिए। हम इनके साथ हैं, उनको जो भी हुकूक है उनको मिलने चाहिए। हम उनके हुकूक कज़ब कर उन लोगों को जो दिन को मर्द बनते हैं, दिन को जो खातून बनती है और रात को मर्द बन जाते हैं, हम उनके खिलाफ है। वो ये जो इंटरसेक्ट लोग हैं ये बहुत कम है। पहले तो हमें ख्वाजा सरा और इंटरसेक्ट में फर्क जानना चाहिए। ख्वाजा सरा जो है ये जो सही जो मर्द होते हैं और अपने आप को वो इनके लिबादे बढ़ते खवातीन का लिबास होते हैं, ये ख्वाजा सरा होते हैं। इंटरसेक्ट की तादाद बहुत ज्यादा कम है। अभी जो नादरा का डेटा आया है वो इन्हीं लोगों का आया है जो इनका चादर ओढ़ के ये काम करते हैं। मेरे ख्याल में हम इनके साथ हैं, हमें इस पे कोई एतराज नहीं है। लेकिन आप अगर एक सेकुलर मुल्क इंडिया को भी ले ले, उधर भी मेडिकल बोर्ड है। इंडिया का ले, अमेरिका का ले ले, उधर भी मेडिकल बोर्ड है कि उधर जाना पड़ता है। लेकिन हमारे मुल्क में ये है। और ये कह रहे हैं कि मेरे पास बिल की कॉपी है। इन्होंने सिर्फ शुरू कर लिया, इसका टाइटल ही गलत है। ये जो ट्रांसजेंडर का नाम दिया गया है और ख्वाजा सरा का दिया है, हम कहते इसको काट लो, इंटरसेक्ट कर लो और मुखन्निस का कर लो, फिर ये सारी चीजें निकल जाएगी, फिर इनको अपना हक मिल जाएगा। फिर इसके आड़ में ये जो इसमें लिखा गया है कि कोई भी मर्द और 18 की उम्र में जो इसका 3 है ना, और उसमें जो ये डेफिनेशन लिखा गया है, हम चाहते हैं कि इसको तरमीम कर लें कि कोई भी मर्द और औरत 18 साल में को जाके अपना जिन्स तब्दील ना करे। जो सिर्फ इंटरसेक्स लोग हैं, जो पैदाइशी तौर पे ऐसे लोग हैं, वो अपने उसके लिए वो कानून हो। किसी भी मर्द और किसी भी लड़की के लिए ये कानून ना हो जो इस एक्ट में लिखा गया है। तो हम चाहते हैं कि उसको हम तब्दील करें। एक सिंपल चीज है, हमें इनके साथ कोई वो नहीं है। ये तो अल्लाह का वो है, ये तो कोई वो हम नहीं है। हम तो इनके साथ है, अल्लाह की मखलूक में। हम तो यही बात अलीशा, आपने सारी की सारी गुफ्तगू सुनी नईमा कीश्वर साहिबा की। उनकी जानिब से 2 पॉइंट्स बहुत वाज़ेह किए गए हैं। एक, उन्होंने ये कहा कि टर्म भी बताई है और उन्होंने ये भी बताया कि कितनी बड़ी तादाद नादरा में मर्दों की गई है जिन्होंने अपनी जिन्स तब्दील करवाई है और फिर किसी भी टेक्निकल वे से और किसी पॉइंट के लिए उन्होंने जिन्स तब्दील करवा के अपने आप को रजिस्टर करवाने की कोशिश की है। दूसरा पॉइंट उन्होंने ये उठाया कि उनकी मुखालफत जो ख्वाजा सरा और ट्रांसजेंडर टर्म है उससे है कि उसका जो कैंपेन्स के लिए उसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल आपके साथ है और वो भी यही चाहती हैं कि आप लोगों को आपके हुकूक मिले, लेकिन जो बाकी लोग हैं जैसे मर्द हैं, खवातीन हैं, अपनी जिन्स तब्दील करवा के नादरा में जाके रजिस्टर करवाते हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया में भी मेडिकल बोर्ड है, बाहर के मुल्कों में भी मेडिकल बोर्ड है, पाकिस्तान में नहीं है। बस वो यही चाहती हैं कि मेडिकल बोर्ड शामिल हो और जो वाकई हकदार हैं सिर्फ उनको ही इसका हक मिले। मैंने मैडम की सारी बात सुन ली है। मैं यही तो बात दोहरा रही हूँ दोबारा से कि आपके पास जब नादरा में डाटा आया है, जिन मर्दों ने दरखास्त दी कि चाहती हैं या चाहते हैं, तो काइंडली वो लोग कहाँ हैं? आपने पकड़े क्यों नहीं अभी तक? ये हमारी जिम्मेदारी तो नहीं है ना। अब औरतों ने जो दरखास्त दी है कि वो मर्द बनना चाहती हैं, तो आप उनको पकड़े, उनको आइडेंटिफाई करें। एप्लीकेशंस आपके पास आई होंगी, डाटा होगा ना आपके पास। बिल्कुल वैलिड है। नईमा कीश्वर साहिबा, अलीशा की जानिब से एक बहुत वैलिड सवाल किया गया कि जो खवातीन हैं या जो मर्द हैं जिन्होंने इस तरह से नादरा में जाके रजिस्टर करवाने की कोशिश की, अपनी जिन्स तब्दील करवा के जालसाजी की है, उनको अभी तक पकड़ा क्यों नहीं गया? हमने कानून बनाया उनके लिए कि आप कर सकते हो, इसलिए तो हम चाह रहे हैं कानून ही बदलना है। जब कानून ही कर सकते थे कि आप कर सकते हो, तो हम क्यों पकड़े? इसी कानून में लिखा है कि 18 साल में पहुंच के कोई भी लड़का, कोई भी लड़की अपनी जिन्स तब्दील कर सकती है। इसी लफ्ज को हमने चेंज करना है कि सिर्फ 18 साल की उम्र में इंटरसेक्स बंदा जाके अपना जिन्स बदल सकते, सिर्फ ये लफ्ज बदलना है। आप मेरी बात को मेरे ख्याल में अब समझ जाएंगे।
हम नहीं बढ़ सकते, क्योंकि अगर ये कानून है आप के मुल्क में कि 18 साल की उम्र में कोई भी फर्द जाके कोई भी फर्द, ठीक, आपका पॉइंट बिल्कुल मेरे पास आ गया है। अलीशा, उनकी जानिब से बताया गया है और नईमा केशवर साहिबा ये कह रही है जब हमने खुद ही एक एक्ट बना के उन तमाम लोगों को प्रोटेक्शन दे दी है तो उनके खिलाफ कैसे कार्रवाई की जाए। ऐसे जालसाजों को रोकने के लिए हम चाह रहे हैं कि तरमीम की जाए, मेडिकल बोर्ड शामिल किया जाए ताकि दोबारा इस तरह से अगर कोई भी जालसाजी करने आए तो उसे पकड़ लिया जाए। मैं ये सुन के परेशान हो रही हूँ कि मुझे समझ नहीं आ रही कि हमारे यहाँ जो ख्वाजा सराय या ट्रांसजेंडर पर्सन है, क्या वो MP है या MN है, जो इतने लोग मतलब उनके पीछे लग गए और चाहते हैं कि ये गलत हो रहा है। मुझे तो समझ नहीं आ रही हमें राइट्स कितने दिए गए हैं। पहले तो मैं यही पूछना चाह रही हूँ ना, कौन सी सीटें हमें मिल गई हैं, कौन से हमें ओहदे दे दिए हैं आपने पाकिस्तान के अंदर कि जिसके ऊपर अब आप लग गए पीछे कि ये इनको पकड़ो जी और ये गलत हो रहा है। खुदारा उस एक्ट को समझें। नादरा में मैं जो गई हूं अपना ID कार्ड X वाला बनवाने के लिए अपनी थर्ड जेंडर आइडेंटिटी के तौर पे, तो मैं लड़कों वाला क्यों नहीं मैंने बनवाया या मैंने लड़कियों वाला क्यों नहीं बनवाया जी। इस कानून के मुताबिक आपने यही बोला है मैडम कि इसमें लड़की जाएगी लड़कों वाला बनवा सकती है, लड़कों वाला जाके लड़की वाला बनवा सकता है। तो ये क्या है? जब मैं उनके सामने खड़ी होंगी मैं कहूंगी कि मैं ट्रांसजेंडर पर्सन हूं, मुझे ट्रांसजेंडर वाला कार्ड बना, तो वो मेरा X कार्ड बना के देंगे मुझे। मुझे जरूरत ही नहीं है कि मैं लड़कों या लड़कियों के बॉक्सेस में अपने आप को डालूं। हमें ये अबहाम जो है ना दूर करने की जरूरत है। खुदारा जो शिक्के हैं इनको समझें। इनमें ट्रांसजेंडर्स की बात की गई है, इनमें मर्दों और औरतों की बात नहीं की गई है। यही गुत्थी हमने सुलझानी है बैठ के। और बात रही इंटरसेक्स की, मुझे कोई एक केस दे पाकिस्तान के इंटरसेक्स का, कोई एक केस दे दे पाकिस्तान की हिस्ट्री में इंटरसेक्स का। सबसे पहले तो हमें सेक्स और जेंडर की डेफिनेशन पढ़नी है कि ये है क्या, सेक्स और जेंडर में फर्क क्या है। देखें अलीशा, वो यही कह रही हैं कि हमने एक कानून, एक एक्ट बना दिया जिससे इस तरह के तमाम लोगों को प्रोटेक्शन मिल गई है। आपके हुकूक आपको मिलने चाहिए, जो आपके राइट्स हैं वो आपको मिलने चाहिए। वो आपकी बात बिल्कुल बजाय, वो एक अलग टॉपिक है। जो नईमा केशवर साहिबा बात कर रही हैं वो बात ये कर रही हैं कि जो जालसाज हैं उनको इससे दूर रखा जाए। एक जो ट्रांसजेंडर है, ख्वाजा सराय है, उसका मेडिकल टेस्ट हो और उसको उसके हिसाब से उसके राइट्स मिल जाएं, वो ये बात कर रही हैं। देखे मेरी बात सुने, मैंने मेडिकल की पहले बात की है कि मैं तो अपनी शलवार उतार के नादरा में नहीं खड़ी हो सकती कि मेरा मेडिकल करें और मुझे ID कार्ड बना के दें। क्यों भाई? जब मैंने कह दिया कि मैं ट्रांसजेंडर पर्सन हूँ अलीशा, तो दुनिया के तमाम ममालिक में ये मेडिकल टेस्ट किया जा रहा है, पाकिस्तान में मैंने आपको पहले बताया है कि दुनिया के जो तमाम ममालिक है ना, खुदारा USA UK के साथ अपने आप को वो ना करें बराबर पिला के। और ये जो ख्वाजा सरा कल्चर की मैडम बात कर रही है, ये हमारे इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में है। इंडिया में भी मेडिकल बोर्ड है अलीशा? मेरे नॉलेज में तो ऐसी कोई चीज नहीं आई अभी तक। वहां पे तो इतनी ज्यादा कम्युनिटी की तादाद है, वहां पे बिल भी बनाया है और वहां पे तो कभी कोई इस तरह के मसले मसाइल नहीं पेश हुए हैं। मैं यही चीज कह रही हूँ कि इस चीज के ऊपर बैठ के बहस कर लें आप। उस दिन जब सेशन हुआ है 5 तारीख को, सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब जो मुफ्ती साहिबान को भी लेके आए थे, बबली मलिक जी ने बहुत अच्छा वहां पे बयान दिया और फिर वो बगैर सेशन किए छोड़ के चले गए वहां से। आप बैठे ना, आप कहते हैं ना अगर इस्लामी रूह से गलत है, कोई कानूनी रूह से गलत है, तो आप उसको बैठ के सुलझाएं, बजाय इसके कि आपने सोशल मीडिया पे कैंपेन स्टार्ट कर दी है। इतने मर्डर शुरू हो गए, आपको पता है, मुझे अपनी जान की फिक्र लग गई है। हमें ये नहीं पता कि अगला टारगेट हम किसका बन जाएं। आपके लिए तो ये महज एक शिक्कों में तब्दीली है ना, लेकिन हमारी पूरी जिंदगियां जान पे बन गई हैं, आपको नहीं पता। मुश्ताक अहमद की जानिब से भी और बाकी जो इस्लामी जमातें हैं उनकी जानिब से भी यही तजवीज दी गई है कि इस मामले को बैठकर इस पर गुफ्तगू कर इसको सुलझाया जाए। जी वो बात नहीं करते, मैं बता रही हूँ। 5 तारीख को एक सेशन हुआ है सेनेटर्स का, वो चले गए छोड़ के वहां से। ये औरिया मकबूल जान साहब और सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब, सिर्फ ये 2 लोग इस चीज के ऊपर खड़े और अपनी, मुझे नहीं लगता कि वो अब आगे आएंगे, इसमें इन्वॉल्व भी करेंगे कि उन्होंने एक मुद्दा खड़ा कर दिया पाकिस्तान के अंदर कि जंग हमारी आपस की शुरू कर दी है। बड़ी मुश्किल से तो हमें ये एक शुक्र है थोड़ा प्रोटेक्शन सा छोटी सी मिली थी कम्युनिटी के अंदर, सोसाइटी के अंदर, कि हम लोग अपने राइट्स के लिए काम कर सके, अपने लिए आवाज उठा सकें, अपने लिए कुछ कर सकें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अब ये पढ़े लिखे अफराद जो है हमारी नुमाइंदगी ऐवान बाला में बैठ के जो कर रहे हैं, अल्लाह पाक इनको हिदायत दे।
میں اب یہی دعا کروں گی کہ یہ لوگ اس کے بیٹھ کے سوچیں اور اس کو پڑھیں بیٹھ کے. ٹھیک ہے نعیمہ کیشور صاحبہ، جیسے کہ علیشہ کا آپ نے ان کا موقف سنا، وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس پر بحث کی جائے اور پھر اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے. وہ کہتی ہیں کہ جن لوگوں نے قرارداد پیش کی ہے وہ تو اس سے بھاگ جائیں گے، پیچھے ہمارے لیے جو ہے ہمارے تحفظات ہیں ان کو خطرہ ہے اور اس طرح ہماری کمیونٹی کو خطرہ ہے. تو کیشور صاحبہ کیوں نہیں آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھتے اور اس حوالے سے تمام تر صورتحال پر بحث کرتے؟ اس سے ان کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو عام جو مرد خواتین ہیں یہ ان کا مسئلہ ہے، اس میں تو ان کا کوئی ایشو ہی نہیں ہے. ان کے جو تحفظات ہیں اس میں ان کا کیا ہے، نہ ان کے کوئی جو حقوق ہے وہ حذف ہو رہے، نہ ان کا کوئی مسئلے مسائل اس میں ہو رہے. یہ تو ہم جو عام لوگوں کا ان کا رستہ روک رہے ہیں، ان کے لیے تو کوئی وہ ایشو نہیں ہے. میں نے جو اپنا پوائنٹ تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا بھائی، باقی مجھے وہ اور کوئی کچھ نہیں کہنا اس کے حوالے سے، کیونکہ ہم تو عام لوگوں کو روک رہے ہیں. ہم تو جانب سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے، فار ایگزامپل پھر بھی ان کی جانب سے اگر ٹرانسجینڈرز کی جانب سے اصرار کیا جاتا ہے، خواجہ سراؤں کی جانب سے کہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس معاملے کو سلجھایا جائے، تو کیوں نہیں بیٹھ کے اس معاملے پر ان کی انسیکیورٹیز کو دور کیا جاتا؟ ہم ان کا راستہ روک رہے کہ دوسرے لوگوں کا اس میں نہ آ جائے، جو غیر اسلامی اس میں وہ جو طور پہ روئے. جو ٹرانسجینڈر کا ہے ان کے ساتھ تو ہم ہے کہ ہم تو نہیں چاہتے کہ ان کو ان کے حقوق نہیں ملے، ان کے تو جو حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے، اس سے تو ہم وہ نہیں کرتے. نے نعیمہ صاحبہ کی گفتگو سنی، وہ تو کہہ رہی ہیں کہ ہم خواجہ سراؤں کے حقوق کو چھیڑ ہی نہیں رہے، ہم ان کے حوالے سے بات ہی نہیں کر رہے، ہم ان کے حوالے سے بات کریں جو جال سازی کر کے اپنی جنس تبدیل کرواتے ہیں. ان لوگوں کو روکنے کے لیے اس ایکٹ میں ترمیم کی جا رہی ہے، تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کیسے بحث کی جائے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات سمجھاؤں، میں نے شروع میں بھی آپ سے بات کی ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے ہاں جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے اس کو ہمیشہ سے دیوار کے ساتھ لگایا گیا. وہ لوگ یا تو آپ کو ناچتے نظر آتے ہیں یا آپ کو بھیک مانگتے نظر آتے ہیں. کون سے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ بھلا کوئی ایک مرد مجھے بتا دیں جو نادرا میں جا کے کہیں بھی میں خواجہ سراؤں میرا کارڈ بنا دو اور میں نے ساری زندگی کے لیے ذلت کا توق اپنے گلے ڈال لینا ہے. کوئی ڈالتا ہے؟ ٹھیک، میرے پوائنٹ یہ ہے. اور اگر یہ بات کہہ رہی ہے نا ہومو سیکشوالٹی کی، اس میں وہ میں ابھی سوشل میڈیا پہ پا رہی تھی یہ ہومو سیکشوالٹی کو وہ کر، بھائی آپ لوگوں ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں. آپ کے پاس اپلیکیشن موجود ہیں، اس میں کوئی ایک اپلیکیشن دکھائیں جس میں انہوں نے کہا کہ میں ٹرانسجینڈر پرسن ہوں، مجھے عورت بنا دیں پلیز، یا مجھے مرد بنا دیں پلیز. تو یہ ڈیٹا جو آپ کے پاس آ رہا ہے آپ ان کو آئیڈینٹیفائی کریں، ان کے گھر تک پہنچیں. آپ نے اپلیکیشن دی ہے، نادرا میں تو یہ ریکارڈ سامنے آ چکا ہے. 16,530 مردوں نے اپنی جنس عورت میں تبدیل کروائی اور 15,154 عورتیں ہیں جنہوں نے اپنی جنس مرد میں تبدیل کروائی. یہ نادرا نے ریکارڈ دیا ہے. جی اب اس میں سے کسی نے یہ کہا ہے کہ بھائی ہم خواجہ سرا ہیں یا ہم خواجہ سرا بننا چاہتے ہیں؟ نہیں بننا چاہتے نا، کیونکہ انہیں پتا ہے پوری زندگی ہماری ضلالت میں گزر جائے گی. پاکستان میں کوئی رائٹس نہیں ہیں لوگوں کے. تو اس چیز کو سوچنا ہے بیٹھ کے، اس چیز کے اوپر بحث کریں آپ بیٹھ کے. اچھا میں آپ سے علیشہ یہ جاننا چاہوں گی، جیسے کہ آپ نے یہ کہا کہ آپ مرد اور خواتین والے حصے پہ ٹاپک پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتی، تو جو یہ مرد اور خواتین کی جنس تبدیلی والا میٹر ہے یہ اگر سارٹ آؤٹ ہو جاتا ہے تو پھر تو آپ کو کوئی تحفظات نہیں ہے نا؟ میں پہلے ہی بات کر چکی ہوں کہ ہمیں تو پہلے بھی اس ایکٹ کے اوپر کوئی تحفظات نہیں ہیں. اس ایکٹ کے اندر کوئی ایسی چیز موجود ہی نہیں ہے جس کے اوپر ہم بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو سوشل میڈیا نے کمپین چلائی ہوئی ہے نا آج کل، اور بغیر پوچھے بغیر سمجھے ہمارا نوجوان طبقہ اسپیشلی جو ان کے پیروکار ہیں باقی لوگوں کے، ان کے پیچھے لگے کھڑے ہیں، ہیش ٹیگ کو یوز کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے. بھائی میرے اس کو پڑھو تو صحیح، اس میں ہے کیا، اس میں کیا غلط لکھا گیا ہے، اس میں کیا اسلام کے قانون کے منافی ہے، کیا پاکستان کے قانون کے منافی ہے. ایک دفعہ پڑھیں تو صحیح. ٹھیک، علیشہ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ابھی ہمیں ایم پی اے قاسم فخری صاحب نے جوائن کیا ہے. بہت شکریہ قاسم صاحب، آپ نے 7 نیوز کے لیے خصوصی وقت نکالا. قاسم صاحب جیسے کہ جو ٹرانسجینڈر ایکٹ میں تبدیلی کی جو کمپین چلائی جا رہی ہے اسی پر علیشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، علیشہ شرازی. ان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ کیوں یہ کمپین چلائی جا رہی ہے اور کیوں آپ چاہتے ہیں کہ ایکٹ میں ترمیم کی جائے، چینجنگ لائی جائے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے، کیونکہ آپ نے بھی سندھ اسمبلی میں قرارداد جمع کروائی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم.
लब्बैक लब्बैक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी देखें, ये गैर शरई और गैर इखलाकी कानून जो कि पास कर दिया गया और पाकिस्तान के कानून का हिस्सा बना दिया गया है। आप इसमें देखें किस तरह की बेईमानी है और किस तरह की यानी आप समझे सोची समझी साजिश है कि नजरियाती कौंसल, इस्लामी नजरियाती कौंसल को ये पेश ही नहीं किया गया और इस्लामी नजरियाती कौंसल की जानिब से ये रिपोर्ट मौजूद है कि ये हमें पेश ही नहीं किया गया। अगर इसमें कोई सफल नहीं, कोई कमजोरी नहीं, कोई खराबी नहीं, कोई परेशानी नहीं, ये बिल्कुल दुरुस्त एक्ट है, ठीक एक्ट है और इस्लाम के मुताबिक है, तो इस्लामी नजरिया कौंसल को क्यों नहीं पेश किया गया? सबसे पहली बात तो ये है और उनकी रिपोर्ट मौजूद है कि वो कह रहे हैं, बता रहे हैं कि हमें नहीं बताया गया और इस्लामी नजरिया कौंसल की रिपोर्ट में बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने रिपोर्ट मुरतब की है कि ये गैर इस्लामी गैर शरई कानून है। हेलो, 2018 में जब ये तरमीम पेश की गई थी, जब ये एक्ट आया था, तो तब इस पर बहस क्यों नहीं की गई? तब भी तो तमाम लोग बैठकर इस पर बात करके इस एक्ट को लाया गया था। अब 4 साल बाद क्यों इसमें चेंजिंग लानी चाह रहे हैं आप लोग? वो ये कहती हैं कि जो लोग जालसाजी कर रहे हैं आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें, उन्हें पकड़ें। आप क्यों ट्रांसजेंडर्स के हुकूक को सल्ब करना चाह रहे हैं? तो असल में ये है कि जो पाचा चरा जिनको कहा जाता है, उनसा कहा जाता है, तो माशरे में इनकी इज्जत को पामाल किया जाता है, इनको इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता और इज्जत की निगाह से न देखने की वजह माशरे की तरबियत है, माशरे को दुरुस्त करना है, ना कि इनके आड़ में यानी संस्था के लिए कोई कवानीन, कोई जवाबें बनाना। इसके हम बिल्कुल मुखालिफ नहीं है, बनाए जाए, ठीक है, इनको ताक़त दिया जाए, इनको और इस माहौल से निकाला जाए, मगर इस जुमरे में आप आम बंदा, एक मर्द जो कि महसूस करे कि मुझे औरतों वाली चीजें फील हो रही है, मैं महसूस कर रहा हूँ, वो भी नादरा में जाके उन्होंने अपने जिन्स को तब्दील करवाया और खवातीन जो ये महसूस करें कि मुझे मर्द होना चाहिए, मैं मर्द बनूं, तो ऐसे खवातीन ने जाके नादरा में उन्होंने अपने जिन्स को तब्दील कर दिया। ये मुकम्मल गैर शरई अमल है कि और हम जिन्स परस्ती को इस कानून के तहत फरोग दिया जा रहा है, ताकत दी जा रही है, इसको बढ़ाया जा रहा है। पाकिस्तान खालिसतन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर मारिज़े वजूद में आने वाला ये मुल्क, इसमें ऐसी गैर शरई कवानीन बिल्कुल काबिल कबूल भी नहीं, बर्दाश्त भी नहीं और ना ही पाकिस्तानी अवाम ऐसे कवानीन को हम बर्दाश्त करेंगे। अब ये बात अलग है कि ये सामने कब आया और लोगों की का शऊर इसकी तरफ कब पलटा, लोगों को समझ कब आया, लोगों ने जाना कब के इसके अंदर क्या क्या खराबियां हैं और वो अब सामने आ गई है, तो लोग अब यकीनन अपने हुकूक के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस्लाम के लिए वो तो आएंगे सामने। अब आपने इस हवाले से तब्दीली के लिए, इस एक्ट में तब्दीली के लिए करारदाद जमा करवाई है। अलीशा के ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ट्रांसजेंडर अलीशा हमारे साथ मौजूद हैं। वो ये कहती हैं कि हम जाकर क्यों मेडिकल सर्टिफिकेट लें, क्यों हमारे पीछे सब पड़ गए हैं, इससे हमारे जो ऑलरेडी हमें हुकूक नहीं मिल रहे और तरमीम के बाद मजीद हमारे हुकूक हमसे छीन लिए जाएंगे। इसमें देखें आप, इसमें किसी के हुकूक को सलब नहीं किया जा रहा, बल्कि एक इजाफी वो हुकूक दिए जा रहे हैं, ना इस्लाम ने दिया, ना माशरे ने दिया, ना किसी मजहब ने दिया। वो हुकूक क्यों किसी को उठा के सुपुर्द किए जा रहे हैं? वो नहीं करने चाहिए। हम किसी के हक के बिल्कुल खिलाफ नहीं है। आप जनता के लिए, पाचा चरा के लिए वो कवानीन बनाए जिससे वो फायदा उठाएं। आपको इस बात का यकीनन इल्म हो या ना हो, नादरा में इस वक्त 30 ऐसे खुनसा हैं, ख्वाजा सरा हैं, जिन्होंने सिर्फ अपने जिन्स को उन्होंने मुय्यन कर दिया कि मर्द और 30 ऐसे यानी ख्वाजा सरा हैं। और इसके अलावा 29,000 वो लोग हैं जो मर्द थे जिन्होंने अपने आप को औरत डिक्लेयर किया।
या औरत थी जिन्होंने अपने आप को मर्द करा, वहां जाके नादरा में डिक्लेयर करा दिया। अब आप देखिए इसका कितना गलत फायदा उठाया जा रहा है। ये तो ख्वाजा सराओं के लिए तो तहफ़्फ़ुज़ नहीं रहा, इसके आड़ में हम जिन्स परस्ती को फरोग दिया गया, मगरिब के एक नजरिए को फरोग दिया जा रहा है, LGBTQ को तरजीह दी जा रही है, उनके नजरिए को तरजीह दी जा रही है। फखरी साहब, आपका पॉइंट मैं अलीशा तक जरूर पहुंचाना चाहूंगी। अलीशा, हमारे साथ MP कासिम फखरी साहब मौजूद हैं। उन्होंने सिंध असम्बली में इस एक्ट में तरमीम की जो है वो दरख्वास्त दी है। उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम ख्वाजा सराओं को तो बिल्कुल छेड़ नहीं रहे, ना ही उनके हुकूक सल्ब करने जा रहे हैं हम, बल्कि आपके जो हुकूक है वो सिर्फ आप तक मखसूस करने जा रहे हैं ताकि कोई और इसको यूज करके उससे फायदा ना ले सके। तो इसमें क्या ऑब्जेक्शन है आपको? देखिए, मैं पहले भी हम इस पे ही अभी बात कर रहे थे, मैं पहले बता चुकी हूँ कि इन्होंने जो बात की कि वो जो मर्द हैं उन्होंने तब्दीली की दरखास्त दी कि वो औरतें बन जाएं, तो मैं यही चीज तो पीट रही हूँ कि अल्लाह का वास्ता है वो मर्द थे, ख्वाजा सरा तो नहीं गए ना कि हमें मर्द बना दें या हमें औरत बना दें। मैं आपको यही पॉइंट समझाना चाह रही हूँ ना कि वो तो डायरेक्ट मर्द से औरत है जी, या औरत जो है वो डायरेक्ट मर्द में आना चाह रही है, तो आप उन लोगों को आइडेंटिफाई करें ना, इसमें हमारा क्या कसूर है जी। अलीशा, और दूसरी बात यह है कि इस्लामी नजरियाती कौंसिल की इन्होंने बात की, जी बिल्कुल, किबला अयाज सादिक साहब मोहसिन है हमारे, और मैं बातें खुद भी उनसे मिली हूँ 1-2 दफा, और बड़े अच्छे इंसान है वो, और इसके ऊपर हमारी नशिस्तें चल रही हैं और इंशाल्लाह ये केस गया हुआ है उनके पास भी, बल्कि अदालत में भी इस वक्त शरई अदालत में मौजूद है और इसके ऊपर बहस व मुबाहिसा जारी है। इसमें हमारी बहुत सारी वजारतें भी इन्वॉल्व हैं और कम्युनिटी के लोग भी इन्वॉल्व हैं, तो ये केस तो खैर चलेगा और इसके ऊपर बहस जारी है बिल्कुल, और हम इसके ऊपर इंशाल्लाह तैयार भी हैं बहस करने के लिए। और दूसरी बात इन्होंने की है कि अगर नहीं आती तो फिर बैठने का हमारा फायदा नहीं है। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी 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 कासिम साहब, आपकी आवाज आ रही है, आप कंटिन्यू रखें। इसमें इस कानून का कसूर है, इस कानून ने रास्ता दिया इनको, इस कानून ने उनके लिए राह हमवार कर दिया। नादरा में ये शिक डाल दिया गया और फिर मर्द ने अपने आप को औरत डिक्लेयर कर दिया, औरत ने अपने आप को मर्द डिक्लेयर कर दिया। अब इसके अंदर खराबियां देखिए कितनी खराबियां हैं। वो मर्द जिसको औरत जिसने अपने आप डिक्लेयर कर दिया, अब आप मुझे बताए विरासत में उसको कौन सा हक मिलेगा? मर्दों वाला मिलेगा या औरतों वाला मिलेगा? और औरत ने अपने आप को मर्द डिक्लेयर कर दिया, अब क्या वो औरत मर्दों की मजलिस में जा सकती है? या मर्द ने अपने आप को औरत डिक्लेयर कर दिया तो वो मर्द क्या बैतुल खला इस्तेमाल तो वो कर सकता है खवातीन का? तो कितनी खराबियां हैं, कितनी बड़ी चीजें खराबियां हैं इसके अंदर। इन सारी खराबियों का जड़ यही कानून है, और जब ये इतने सारे सुकून इसके अंदर, इतनी खराबियां हैं इसके अंदर, इतनी कमजोरियां हैं इसके अंदर, इतनी शरीयत के खिलाफ और इखलाकियात के खिलाफ और खानदानी निज़म के कितना खिलाफ ये सारे मामलात हैं, तो इसको क्यों खत्म नहीं किया जा रहा? पाकिस्तान में ऐसा कानून क्यों बनाया जा रहा है? ख्वाजा सराओं के लिए आपको कानून बनाना है तो आए, आप बैठे हमारे साथ, हम आपको बेहतरीन कानून बना के देंगे। उस कानून को पास किया जाए जिसमें सिर्फ और सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ सराओं का ही होगा, वो फायदा भी वही उठाएंगे, गैर नहीं उठा पाएंगे। तो जब ठीक, कासिम साहब की आपने गुफ्तगू सुनी। अलीशा, उनकी जानिब से कहा जा रहा है, वो भी ये कह रहे हैं कि आए बैठ के इस बारे में बात करते हैं। उन्होंने कहा कि इस एक्ट से बहुत से जो गैर शरई और गैर इस्लामी पॉइंट्स हैं उनको तक़वियत मिल रही है, हम उनको चेंज करना चाह रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि सिर्फ जो एक ख्वाजा सरा का हक है वो सिर्फ उसको पहुंचे, उसके अलावा कोई और जालसाजी से इन जो हुकूक को और इन चीज़ों को ना हासिल कर सके। तो इस पर क्या कहें जी? इस कानून के मुताबिक अभी तक मुझे भी राइट्स नहीं मिले। मैं पिछले 9 सालों से धक्के खाती फिर रही हूँ। एमफिल मेरी क्वालिफिकेशन, अभी मैं PhD में इनरोल हुई हूँ। मैं मौलाना ये कासिम साहब से सवाल करती हूँ कि मुझे कौन से राइट्स स्टेट ने दे दिए? सरकारी नौकरी है मेरे पास, जायदाद में हिस्सा दिया आप लोगों ने मुझे, मेरा कहीं पे नाम है पाकिस्तान की उस तरक्की में? कोई भी नहीं है। खुदारा आप मेरी कम्युनिटी को इस तरह दीवार के साथ मत लगाएं। आप जो होमोसेक्सुअलिटी की बात कर रहे हैं, मैं इस कानून की रूह से साबित ये करना चाह रही हूँ कि जो नादरा के पास शख्स जाएगा वो ये कहता है कि मैं ख्वाजा सरा हूं और मेरा कार्ड ख्वाजा सरा वाला बने। वो ये नहीं कहता कि मुझे मर्दों के खाने में डालो या औरतों के खाने में डालो। मेरी बात पहले आप सुने और उसको क्लियर करें। ठीक है। और दूसरी बात ये है
کہ وہ انٹرسیکس کی بات کہہ رہے ہیں اور مخنث کی. اب آپ مجھے پاکستان کی ہسٹری میں 75 سالہ ہسٹری میں کوئی ایک کیس دے دیں ایسا جس میں آپ نے اس مخنث شخص کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو پورے رائٹس پاکستان میں دے دیوں. لے جی یہ خواجہ سرا اس کا حقدار تھا اور ہم نے کر دیا, ہم سرخرو ہو گئے. ہمیں اسلام ادھر تو نظر آتا ہے, ہمیں اسلام انسانیت میں نظر نہیں آتا. ہمارا مذہب تو خوبصورت مذہب ہے, اللہ رحم کرے, توبہ نعوذ باللہ, کیا ہم اسلام کے دھارے سے خارج ہو چکے ہیں؟ ہم مسلمان نہیں ہیں. علیشہ, آپ کے جو تحفظات ہیں وہ ہم تک بھی آ گئے, وہ عوام تک بھی آ گئے. قاسم فخری صاحب, اینڈ پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو جانا چاہوں گی, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ ہلو, میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اب آپ نے ترامیم کے لیے اس پر تبدیلی کے لیے درخواست بھی دے دی ہے, اور اینڈ پر آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اس قانون کو ہم دوبارہ بالکل منسوخ کر دیا جائے اس کو, اور نئے سرے سے جو خواجہ سرا ہیں, مخنث ہے, ان کے حقوق کو اسلام کی روح سے دیکھا جائے اور پرکھا جائے, اس کے لیے کمیٹی بنائی جائے اور اسلامی نظریاتی کونسل میں جائے, اور اس کے علاوہ اسلامی نظریاتی کونسل میں بھی مزید علماء کرام کو ہر طبقے سے لائے اور وہ بیٹھ کر اس قانون کو بنائے. کوئی پریشانی نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, آسانی سے آ کے یہ اسلامی ڈھانچے میں قانون آ جائے گا اور سب کو تسلیم ہوگی پاکستان. بہت شکریہ. ایم پی اے قاسم فخری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ٹرانسجینڈر علیشہ شیرازی ہمارے ساتھ موجود تھی, جبکہ ایم پی اے نعیمہ کیشور صاحبہ نے بھی 7 نیوز کے لیے خصوصی وقت نکالا. آپ سب کا بہت شکریہ. اور ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 کی تبدیلی کی تیاریاں ہو رہی ہیں. سینٹ قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق میں بل پیش کیا گیا ہے, جبکہ اسلامی نظریاتی کونسل اور مفتی صاحبان کو خصوصی طور پر بلا کر فیصلہ کرنے کی تجویز بھی دی گئی ہے.